अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस वक्त मौजूद हूँ इलाका ज़िला बक्खर की अजीम दीनी और कदीमी दरसगाह जामिया रहीमिया हुसैनिया करूरकोट में। और मेरे साथ मौजूद हैं जामिया के नायब मुदीर जनाब क़ारी ज़ियाउर रहमान फारूकी साहब। क़ारी साहब, आपसे मैं चंद सवाल करूँगा कि पहला सवाल तो मेरा आपसे ये है क़ारी साहब कि जामिया के अंदर माशाल्लाह तलबा के दीनी जो है माहौल दिया जा रहा है, तो इसके साथ साथ आपके अंदर जामिया के अंदर कौन से ऐसे शोबाजात हैं जो इसमें काम कर रहे हैं? कौन कौन से शोबाजात हैं जो जामिया के अंदर तलबा की दीनी तालीम के हवाले से काम कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये बताता चलूँ कि हमारे जामिया के अंदर शोबा बनात और बनीन काम कर रहे हैं। तो शोबा बनीन के अंदर सबसे पहले कुरान मजीद फुरकान हमीद की जो दरसगाहें हैं उनका मैं आपको बताता चलूँ कि 6 दरसगाहें हैं। उनके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह 7 कारी साहिबान मौजूद होते हैं, क्योंकि एक दरसगाह के अंदर तादाद, हमारे यहाँ एक चीज़ है कि जिस दरसगाह के अंदर तादाद ज़्यादा हो तो उसको हम एक नाइब दे देते हैं। तो ऐसे ही साथ में 2 दरसगाहें नाजरा की हैं और एक दरसगाह गिरदान की है, जो कि बच्चे हिफज कर लेते हैं। हिफज करने के बाद गिरदान की तरफ चले जाते हैं। और शोबा हिफज के अंदर जो छोटे तलबा हैं उनको अल्हम्दुलिल्लाह मिडल तक स्कूल की तालीम भी दी जाती है। ऐसे ही शोबा जो दरस निज़ामी है वो अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से लेकर आखिर दौरे हदीस तक हमारे पास है। और उसमें ऊला के अंदर जो उनका पहला साल है उसमें नाइन्थ भी पढ़ाई जाती है और मैट्रिक भी करवाई जाती है। तो इसके बाद यानी जो शोबा है तजवीद, तजवीद के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह 2 साला तजवीद का कोर्स जो कि एक बड़े अच्छे तरीके से हमारे कारी साहब कारी फहीम साहब ज़ीदा मजदूर करवा रहे हैं और वफाकुल मदारिस अल अरबिया के तहत वो कोर्स करवाया जाता है। जी माशाल्लाह कारी साहब, ये तो आपने मुझे बताया कि आपका जो शोबा बनीन था उसमें आपने काम किया है माशाल्लाह। इस तरह आपके शोबा बनात भी है कि बनात के अंदर जो दूर दराज से जो तालिबात आती हैं आपके पास वो भी यहाँ पर पढ़ती हैं, तो उनके कौन कौन से शोबाजात हैं को जो यहाँ पर चल रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो ये इदारा है शोबा बनात की वजह से बहुत ज़्यादा मशहूर है। अल्हम्दुलिल्लाह शोबा बनात एक बड़े मुनज़्ज़म तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है। शोबा बनात के अंदर भी दरस निज़ामी मुकम्मल है और उसके बाद विरासत का 2 साला विरासत दुनिया का कोर्स करवाया जाता है, जो मुख्तसर कोर्स है। 2 साल के अंदर जो 6 साल बच्चियां नहीं पढ़ सकती उस 2 साल के अंदर वो कमी पूरी हो जाती है। ऐसे ही जब दौरे हदीस मुकम्मल करने के बाद जो बच्चियां चाहती हैं कि हमें तजवीद भी आए, तो उनके लिए वफाकुल मदारिस के तहत जो निसाब के तहत एक तजवीद बिल आलिमात का कोर्स भी करवाया जाता है। और जो छोटी बच्चियां जो कुरान मजीद पढ़ने वाली होती है, पसमानदा इलाके से आई होती है, तो उनको स्कूल की तालीम भी साथ में दी जाती है। और शोबा नाजरा भी अल्हम्दुलिल्लाह बनात के अंदर बड़े मुनज़्ज़म तरीके से चल रहा है। कारी साहब माशाल्लाह, इसी तरह मदारस के अंदर जो है लोग बाहर से आते होंगे मदारस के अंदर फतवे का काम, फतवा लेने के लिए आते होंगे। तो जिस तरह आपका ये जामिया माशाल्लाह इसके अंदर बड़े बड़े मुफ्तियान और किराम भी होंगे, तो क्या आपके जामिया में फतवे का काम भी हो रहा है या नहीं हो रहा? अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जामिया के अंदर एक बड़ा मुनज़्ज़म ये है तरतीब है दारुल इफ्ता की। शोबा है एक अलहदा से जो कि दारुल इफ्ता है, जो कि हमारे यहाँ मुफ्तियान कराम मौजूद हैं। वो बड़े अच्छे तरीके से जो शरीयत के मुताबिक पूरे मुकम्मल तरीके से शरीय हवाले से फतवा लोग आते हैं दूर दराज से, वो फतवा लेकर जाते हैं। दारुल इफ्ता का शोबा भी बड़े अच्छे तरीके से हमारे जामिया के अंदर है। जी माशाल्लाह कारी साहब, ये तो चलो हो गया कि आपने शोबाजात बताए जामिया के हवाले से जो इसमें काम कर रहे हैं, तालीम के हवाले से। इसी तरह तालिब इल्मों के लिए ज़रूरी होता है, तलबा के लिए ज़रूरी होता है कि उनकी एक ज़हनी नशो नुमा के लिए, फ़नी सलाहियतों को उजागर करने के लिए और भी प्रोग्राम्स करवाए जाएँ। तो क्या आपके जामिया के अंदर पूरे साल में कुछ इस तरह के प्रोग्राम्स वगैरह होते हैं जामिया में तलबा की सलाहियतों को उजागर करने के लिए? देखिए, मैं आपको इन हमारे अल्हम्दुलिल्लाह जामिया के अंदर प्रोग्रामात चलते रहते हैं, तो इन प्रोग्रामों के साथ साथ मैं आपको थोड़ा सा ये बताता चलूं कि हमारे पास ना शोबा
جو بنین ہے اس کے اندر بچوں کو باقاعدہ عربی کا کورس بھی کروایا جاتا ہے، اور ایسے ہی انگلش لینگویج کا کورس بھی کروایا جاتا ہے، جس سے دیکھیں ہمارے ادارے کے طلباء محدود نہیں ہے، اس سے الحمدللہ ہمارے آس پاس کے جو اسکول کالج کے طلباء ہیں وہ بھی آ کے فائدہ حاصل کرتے ہیں ہمارے اس ادارے کے اندر۔ باقاعدہ وہ استاد و ٹیچر بچوں کو انگریزی کا کورس کرواتے ہیں، وہ ترتیب ہوتے 40 دن کا رکھتے ہیں، 6 ماہ کا، یہ چلتا رہتا ہے۔ اور ایسے ہی ہمارے الحمدللہ جامعہ کے اندر بڑے اچھے طریقے سے 14 اگست کا پروگرام کروایا جاتا ہے۔ میں یہ بات اگر شاید اس میں کوئی ایسی بات وہ نہ ہوگی کہ اگر میں آپ کو بتانا چاہوں کہ 14 اگست کا پروگرام الحمدللہ ہمارے جامعہ کے اندر ڈویژن کے اس کے مقابلے میں ہمارے جو ڈویژن ہے اس میں کہیں پر بھی ایسا 14 اگست کا پروگرام نہیں ہوتا۔ اور 14 اگست کے پروگرام کا ہمارا جو مقصد ہے وہ یہ مقصد ہے کہ اپنے طلباء کو جو ابھی سے پڑھ رہے ہیں، تعلیمی سفر میں ہیں، ان کے اندر حب الوطنی پیدا کرنا، اور ملک کے جو ادارے ہیں، فوج ہے، ان کی محبت ہمارے طلباء کے دل میں آ جائے۔ ابھی سے آئے گی تو کل جب یہ پڑھ کر یہاں سے جائیں گے تو انشاءاللہ آگے یہی امن کی بات کریں گے، ملک کی سلامتی کی بات کریں گے۔ ایسے ہی 6 ستمبر کا بھی پروگرام ہوتا ہے، 5 فروری یوم جہتی کشمیر کے حوالے سے ریلی نکالی جاتی ہے، اور ایسے ہی آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل پر دیکھا بھی ہوگا کہ پچھلے دنوں ہم نے اسپورٹس ڈے منایا، جس کے اندر 2 روزہ اسپورٹس گالا ہوا۔ اسپورٹس گالا کے اندر والی بال بھی کھیلی گئی اور بیڈمنٹن بھی کھیلا گیا اور کرکٹ بھی کھیلی گئی۔ یہ بچوں کی تفریح کے لیے ہے تاکہ اس سے بچوں کے اندر اور بھی صلاحیتیں پیدا ہوں، اور الحمدللہ جن بچوں نے اچھی کارکردگی دکھائی کھیل کے اندر تو ان کو انعامات سے بھی نوازا گیا، ان کو ٹرافی دی اور نقدی انعامات سے نوازا گیا، اور اس کے اندر باہر سے مہمان حضرات جو تشریف لائے جنہوں نے ہمارے کھیل کو دیکھا انہوں نے بہت سراہا۔ ماشاءاللہ، بہت شکریہ قاری صاحب۔ آپ دیکھ رہے تھے قاری ذاہر رحمان صاحب ماشاءاللہ اپنے اس جامعہ کے حوالے سے بتا رہے تھے، تو انہوں نے بڑا منظم انداز سے جامعہ کا تعارف کروایا ہے۔ بہت سارے شعبہ جات ایسے ہیں جو جامعہ میں کام کر رہے ہیں۔ پہلے یہ لوگ یہ سنتے تھے کہ جامعہ کے اندر مدارس کے اندر جو ہے صرف اور صرف قرآن پڑھایا جاتا ہے، حدیث پڑھائی جاتی ہے، تو قاری صاحب سے آپ نے سنا کہ ماشاءاللہ یہاں پر قرآن کے ساتھ ساتھ جو ہے حدیث کے ساتھ ساتھ اسکول کی تعلیم بھی دی جا رہی ہے، مڈل سے لے کے میٹرک تک جو ہے ماشاءاللہ، اور جو طالب علم میٹرک سے آگے بھی پڑھنا چاہتا ہے تو وہ جامعہ جو ہے اس کو سپورٹ کرتا ہے، اس کو آگے پڑھاتا بھی ہے، اور ساتھ ساتھ جو ہے یہ جامعہ الحمدللہ امن کا بھی گہوارہ جو ہے ضلع کے اندر جو ہے تحصیل کے اندر ایک امن کا گہوارہ ہے، امن کی بات کرتا ہے، اور اپنے طلباء کو بتاتا ہے کہ یہ جامعہ جو ہے اپنے پروگرامز کے اندر منعقد کروا کے کہ یہ جامعہ آپ کو یہ بتائے گا، طلباء کو یہ سمجھائے گا کہ پاک فوج کی کیسے عزت کرنی ہے، اداروں کی کیسی محبت کرنی ہے، اور آپس میں کیسے متحد ہو کر رہنا ہے۔ الحمدللہ اس جامعہ کا یہ خاصہ رہا ہے، وصف رہا ہے۔ تو قاری صاحب بہت بہت شکریہ، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔